सनम जावेद के वालिद के दिल दहला देने वाले इंकशाफात। के वालिद ने एक इंटरव्यू दिया है रफ्तार को, दिल दहला देने वाले इंकशाफात किए हैं उसमें। सनम जावेद को रात को 2:30 बजे बैरक से उठाया जाता है। सनम जावेद के साथ तैयबा राजा साहिबा भी होती हैं, कर रही होती हैं। फीमेल कांस्टेबल भी कोई नहीं है। फीमेल कांस्टेबल नहीं होती। 4 में से एक ने धोती पहनी और वो सोया रहता है और वीडियो बनाई जाती है सनम जावेद खान साहिबा की। कोई पुलिस वजह ने कहा कि जिसको आप नानी 420 कहती हैं, उसके कहने पे ये सब किया जा रहा है। नानी 420 के सनम जावेद खान साहिबा मरियम नवाज साहिबा के मुकाबले में इलेक्शन लड़ेंगी। बाज़ औक़ात शिकायत भी की गई है इस बात की कि वो फुजला फेंक देती है कमरे के अंदर, और बहुत इसका मतलब ये है कि आप इलेक्शन के मैदान में, सियासी मैदान में मुकाबला नहीं कर सकते। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं निम्रा सुहेल, आप देख रहे हैं अलग न्यूज़। अब्दुल सत्तार हमारे साथ हैं। सनम जावेद के वालिद के दिल दहला देने वाले इंकशाफात जो करवा रही है नानी करवा रही है। पुलिस ने क्या कहा? पागल औरत छोड़ दी जो फुजला फेंकती है। जी, सनम जावेद खान साहिबा जो कि इस वक्त हिरासत में हैं, इस वक्त कैद में हैं, उनके वालिद ने एक इंटरव्यू दिया है रफ्तार को, दिल दहला देने वाले इंकशाफात किए हैं उसमें। उन्होंने एक तो ये कहा कि सनम जावेद को रात को 2:30 बजे बैरक से उठाया जाता है, फिर छत पर ले जाया जाता है। सनम जावेद अकेली नहीं होती इस मौके पर, सनम जावेद के साथ तैयबा राजा साहिबा भी होती हैं। और होता क्या है? होता यह है कि उनको छत पर लेकर एक बंदा जो कि मेल होता है, यहाँ पर कोई फीमेल नहीं होती, सनम जावेद अकेली से मुकाबला कर रही होती है। फीमेल कांस्टेबल भी कोई नहीं है। फीमेल कांस्टेबल नहीं होती। अच्छा, फिर होता क्या है? फिर होता यह है कि 4 बंदे, 4 में से एक ने धोती पहनी और वो सोया रहता है और वीडियो बनाई जाती है सनम जावेद खान साहिबा की और उनको हिरासा किया जाता है। वीडियो बनाकर ये कहा जाता है, फिर सनम जावेद इसरार करती है, क्यों वीडियो बना रहे हो, किसको दिखानी है, क्या है, क्यों? मतलब एक तो उनको इज्जत के तौर पर वो के बेइज्जत करना है, उनकी इज्जत को दाव पर लगाना है कि ये ऐसे करना है, वो करना है, ये करना है। लेकिन सनम जावेद खान साहिबा डटी रही हैं इस पूरे मामले के अंदर। वो पूछती हैं, कौन हो तुम, क्यों बना रहे हो? और सनम जावेद खान के वालिद साहब ने भी ये बताया कि बहुत दिलेरी के साथ सनम मुकाबला कर रही हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि देखें, एक तो मैंने उनको कहा कि आप क्यों कर रहे हो, ऐसा क्यों कर रहे हो मेरे साथ? तो पुलिस ने कहा कि जिसको आप नानी 420 कहती हैं, उसके कहने पे ये सब किया जा रहा है। नानी 420 यानी कि मरियम नवाज साहिबा के बारे में ये बात हो रही है। अब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये फैसला बल्कि हतमी तौर पर तो नहीं, लेकिन कुछ हलकों में इसकी बाज़गश्त तो है कि सनम जावेद खान साहिबा मरियम नवाज साहिबा के मुकाबले में इलेक्शन लड़ेंगी। और इसके कुछ सर्वे ने कहा था कि आप जो है मरियम नवाज साहिबा के मुकाबले में सनम जावेद साहिबा को अगर आप टिकट दें तो मरियम नवाज साहिबा को शिकस्त हो जाएगी और सनम जावेद जो है वो टिकट ले जाएंगी, जीत जाएंगी। शायद इसकी वजह से ही ये सब किया जा रहा है। सनम जावेद साहिबा के वालिद साहब ने कहा था, इमरान खान ने अभी तक कहा नहीं है, लेकिन हो सकता है वो उनका ये फैसला हो जाए। तो बहरहाल ये सनम जावेद साहिबा से डर है कि शायद वो जीत ना जाएं और उनको रुसवा करना है उनकी वीडियोस बना के। तो फिर ये तो आप सियासी हरीफ के साथ अगर ऐसा करने पे आए तो इसका मतलब आप मुकाबला नहीं कर सकते, इलेक्शन नहीं जीत सकते उसके मुकाबले में। बहरहाल एक पागल औरत है जो कि रात को तकरीबन पूरा दिन वो सोई रहती है, पागल औरत। और जब रात का वक्त होता है, जब सनम जावेद साहिबा को बैरक में लाकर बंद कर दिया जाता है और उनके साथ तैयबा राजा साहिबा भी होती है, तो फिर वो पागल औरत चीखना शुरू कर देती है, चीखना, चिल्लाना और रोना धोना, आवाज़ें मुख्तलिफ। और फिर यहाँ तक कि एक तो होता है ना कि आप किसी जेल में बंद हैं, वो तो ठीक है, लेकिन आप एक ऐसे बैरक, एक ऐसे सेल में हैं जहाँ का जो इंडियन टॉयलेट है और उसमें वो जो पागल औरत है, बाज़ औक़ात शिकायत भी की गई है इस बात की कि वो फुजला फेंक देती है कमरे के अंदर और बहुत ताफुन और बहुत बदबू होती है वहाँ पर। लेकिन ये पूरी बातें बताने का मकसद क्या है? मकसद ये है
کہ کس طرح سے اب آپ اپنے سیاسی حریفوں کو ٹریٹ کر رہے ہیں. بالکل. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ الیکشن کے میدان میں، سیاسی میدان میں مقابلہ نہیں کر سکتے. تو اچھا، صنم جاوید صاحبہ کے شوہر کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے. جی، بہت یہ کچھ 4-5 دن پہلے کی خبر ہے کہ ان کے شوہر کو بھی گرفتار کر لیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ صنم جاوید صاحبہ عذرائے تفنن، عذرائے مذاق، اپنی امی سے کچھ یا اپنے والد صاحب کو انہوں نے کچھ لکھا. انہوں نے بتایا دیکھو سپورٹ کرتا تھا نا عمران خان کو، آ گیا یہ مطلب بھی. وہ ابھی بھی اپنی ہمت ان کی قائم ہے. دیکھیں وہ ان کی ہمت قائم ہے. اب ہمت قائم ہوتی ہے اور قائم ہونی چاہیے. حوصلہ ڈگمگا نہ جائے، ہونا پہ چاہیے. ہی جو ہے وہ رہائی ملے گی. وہ یہ کہ جبکہ ان کے والد صاحب یہ کہتے ہیں کہ ضمانت ہم اپلائی کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ دیکھیں جب بھی میرا دن آئے گا ضمانت کا، مجھے ضمانت مل جائے گی. پتہ نہیں کیوں ضمانت نہیں مل رہی، عدم پیروی، یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا، تو اس وجہ سے پھر ضمانت نہیں ہو پا رہی. صنم جاوید صاحبہ کے والد نے یہ کہا ہے کہ میں ویسے تو عمران خان کو پسند نہیں کرتا، لیکن اگر میری بیٹی کا کوئی نظریہ ہے تو میں اس پہ اپنی بیٹی کو سپورٹ کروں گا. دیکھیں یہ ایک بہت اچھی بات ہوتی ہے. ڈفرینس آف اوپینین جمہوریت کا حسن مانا جاتا ہے. جب آپ ڈفرینس آف اوپینین رکھتے ہیں، آپ کو دوسرے کی رائے کا احترام ہونا چاہیے. اختلاف آپ ٹکا کے کریں، اپنا موقف بیان کریں، لیکن دوسرے کا جو موقف ہے اس کو سنیں، اس کا احترام کریں. تو صنم جاوید صاحبہ کے جو والد صاحب ہیں، انہوں نے کہا میں اپنی بیٹی کا بھرپور جاوید اقبال صاحب، جی وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی سپورٹ نہیں کرتے بلکہ عمران خان صاحب کو بھی سپورٹ نہیں کرتے، لیکن وہ صرف اس لیے یہ کر رہے ہیں، صنم جاوید صاحبہ کے جو خیال ہے وہ اس لیے رکھ رہے ہیں کیونکہ وہ ان کی بیٹی ہے، وہ ان کے والد ہیں، اور ذمہ داری ہے یہ ان پر، بلکہ ان کا فرض ہے، وہ یہ کہتے ہیں. تو صنم جاوید بہت دلیر ہیں، یہ انہوں نے کہا ہے وہ ڈٹی رہیں گی، وہ مقابلہ کر رہی ہیں اس وقت بھی. اور جب یہ کہا جاتا تھا نا کہ دیکھو عمران خان صاحب نے صنم جاوید کے بارے میں یا اپنے جتنی بھی سیاسی قیدی تھی ان کا مقابلہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو عمران خان صاحب بتا کر ذلیل کر رہے ہیں، یا شاید ان کی عزت بہت بولتے تھے کہ صنم جاوید اور جتنی بھی فیمیل قیدی ہیں ان کے بارے میں جو عمران خان صاحب ہیں انہوں نے میڈیا میں آ کر یہ باتیں کیوں بتائی ہیں، ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، تو یہ نہیں بتانی چاہیے باتیں. لیکن اب دیکھیں صنم جاوید صاحبہ کے والد صاحب نے خود یہ باتیں بتائی ہیں کہ اس کے پیچھے کیا ہے، کیوں ہے. اور انہوں نے انٹرویو دیا، یہ باتیں ہم نے کہیں ٹی وی چینلز پہ نہیں سنی. دیکھیں یہ ٹی وی چینل پر تو کوئی، اب آپ اندازہ لگائیے کہ اس ٹی وی چینل پر کہ جس پر الیکشن کیمپین ہی چلتی رہتی ہے تقریباً پوری، اب اشتہارات تو آنا بند ہو گئے ہیں ٹی وی چینلز پر، تو اس پر کیا کوئی یہ چلائے گا صنم جاوید صاحبہ. اس وقت ٹی وی چینلز پر یک طرفہ موقف بیان کیا جا رہا ہے، جو کہ حکومت کو سپورٹ کرتا ہے، جو کہ نگراں حکومت اور اس کی جو کیئر ٹیکر، نگراں حکومت کی بھی کیئر ٹیکر حکومت ہے، مرکز حکومت، شہباز شریف صاحب جو کچھ مطلب ایک ہفتے کے مہمان ہی باقی ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اس رفتار سے آگے جا رہے ہیں. 2 دنوں میں 54 بلز انہوں نے یوسین بولٹ کو بھی مات دے دی ہے. بہرحال دیکھیں ہوتا کیا ہے. لیکن صنم جاوید مقابلہ کر رہی ہیں، طیبہ راجہ صاحبہ مقابلہ کر رہی ہیں، اور 6 آدمی آپ یہ دیکھیں 2 لڑکیوں کو اٹھا کر اوپر لے جاتے ہیں اور ان کی ویڈیوز بنائی جاتی ہیں، جو کہ بہت افسوسناک بات ہے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے جمہوریت میں، لیکن یہ ہوتا ہے. ناظرین، گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی. عبدالستار ہمارے ساتھ تھے. اجازت دیجیے.